अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा और तालिबात। आज हम मसनवी पढ़ने जा रहे हैं। मसनवी का मतलब क्या है और इसके बहुत सारे खसूसियात, किरदार निगारी, वाक़ा निगारी। बोर्ड पे मैंने कुछ पॉइंट्स ही लिखे हैं, लेकिन मैं आपको इस तरह से बाकी चीज़ें बयान करूँगी। तो मसनवी के लुग़वी माने हैं दो दो, यानी दो जुज वाली चीज़, यानी इसके माने हैं दोहरा करना। और इस्तिलाह शेर में मसनवी उस नज़म को कहते हैं जिसके हर शार के दोनों मिसरे हम काफिया हों। यानी जब हम गज़ल पढ़ते हैं तो उस वक़्त हम यह पढ़ते हैं कि गज़ल के पहले शायर के दोनों मिसरे हम काफिया होते हैं, लेकिन यहाँ पे अलग बात है कि मसनवी के हर शायर के दोनों मिसरे हम काफिया होते हैं और हर शायर का काफिया मुख्तलिफ होता है। बहर एक होती है, इसमें कोई तारीखी, इखलाकी, मजहबी या फर्जी किस्सा या हकायत बयान की जाती है। यानी मसनवी में कोई इश्कियात किस्सा, कोई जंगनामा, कोई हकायत, कोई कहानी या कोई तारीखी वाक़या बयान किया जाता है, वही इसी पे मसनवी लिखी जाती है। गज़ल और कसीदे की तरह इसमें भी काफिया की पाबंदी नहीं है। इसमें रज़म व बज़म, दास्तान, हुस्न इश्क, फलसफा, गरज हर किस्म के मज़ामीन आते हैं। गज़ल या कसीदे में कोई कुछ अशार की पाबंदी भी होती है, लेकिन मसनवी में अशार की पाबंदी नहीं होती है और इसमें हर किस्म के मज़ामीन भी आते हैं। और इसके बाद जब हम मसनवी के खुसूसियात पे आते हैं, मसनवी की खुसूसियात में एक अहम खुसूसियत वाक़ात का तसलसल और तरतीब है। यानी किस तरतीब से मसनवी लिखी गई है ताकि दास्तान पूरी तरह जहन में आ सके। यानी इसकी कहानी जो है, किस मौजू पे मसनवी लिखी गई है, वो पूरी तरह से हमारे जहन में आ जाए कि इसके मतलब क्या है। और वाक़ात के ज़िमनी पहलू भी सामने आ जाए, जो इसमें वाक़ात हुए हैं वो भी हमारे नज़रों के सामने आ जाए। इस तरह वहदत तासीर भी पैदा होती है। और इसके बाद किरदार निगारी आती है। किरदार हर फर्द, यानी जो इसमें कैरेक्टर होते हैं, मसनवी में किरदार होते हैं, हर फर्द का जिक्र इस तरह किया जाता है कि इसकी तमाम इम्तियाजी खसूसियात और अवसाफ का नक्श जहन पर सबत हो जाए। यानी हमें इस तरह से फिर ये समझ आता है कि जैसे हम सामने वो नक्श देख रहे हैं, वो किरदार देख रहे हैं जो इसमें काम कर रहे हैं, जो इसमें डाले गए हैं किरदार, हम उनको अपने सामने पाते हैं। और वाक़ा निगारी, वाक़ात की बुनियाद असलियत पर हो या ख्याल पर, इस तरह बयान किए जाते हैं कि नज़र के सामने तस्वीर आ जाती है। यानी कि जो उसमें वाक़ात हैं वो इस तरह से इसमें लिखे जाते हैं, बयान किए जाते हैं और उसकी तस्वीर हमारे सामने आ जाती है। वाक़ा निगारी में इस तरह ओहद के तर्ज माशरत, बोल चाल, रस्म रिवाज के बयान को खास अहमियत हासिल है। यानी जब जिस वाक़ा की या किसी जंगनामा या कोई इश्क या कहानी या कुछ भी इसमें जो लिखा या तारीखी वाक़ा जो मसनवी में बयान किया जाता है, उसको उसकी बोल चाल, उस वक़्त के रस्म रिवाज और बयान उसको खास अहमियत दी जाती है। उस वक़्त का लिबास कैसा था, उस वक़्त का रहन सहन कैसा था, बोल चाल कैसी थी, रस्म रिवाज क्या थे, उसको भी एक खास अहमियत दी जाती है ताकि ये तस्वीर हमारे सामने आ जाए। और इसके बाद आता है मसनवी का असलूब बयान। वाक़ा खा कितना ही दिलचस्प, मरबूत और पसंदीदा क्यों न हुआ, अगर सलीका के साथ बयान न किया जाए तो बेकार हो जाता है। यानी अगर हम कोई सबक पढ़ाते हैं, अगर हम तरतीब के साथ ना पढ़ाएं, ये मैं मिसाल देती हूँ, अगर हम उसको उस सबक को, उस लेसन को तरतीब के साथ ना पढ़ाएंगे, शुरू से ना शुरू करेंगे, बीच का कोई हिस्सा उठाएंगे, बाद में शुरू का कोई हिस्सा उठाएंगे और लास्ट का बीच में पढ़ाएंगे, उस तरह से वो समझ नहीं आता है। इसी तरह से यहाँ भी कहा जाता है कि अगर ये किस्सा कितना भी दिलचस्प हो, अगर ये सलीके के साथ बयान ना किया गया हो, मजबूत तरीके से इसका जिक्र ना किया गया हो, तो ये बेकार हो जाता है, ये फिर समझ में नहीं आता है। और मसनवी की मकबूलियत का दारोमदार जबान और खूबसूरत पैराए पर
ظاہر ہوتی ہے۔ اردو مصنوی کی تاریخ فارسی مصنوی کی تقلید میں سب سے پہلے مصنوی دکن میں لکھی گئی ہے۔ بچوں، چونکہ میں نے آپ کو جب پڑھایا تھا کہ اردو کی کہانی، اردو کہاں پیدا ہوئی، تو اس وقت میں نے کہا تھا آپ کو کہ اردو کی زیادہ جو تواریخ ملتی ہے وہ دکن میں ملتی ہے، کہ اردو دکن کی زبان ہے، دکن سے اردو زبان شروع ہے۔ اسی طرح سے جب غزل پڑھایا تب بھی میں نے آپ کو کہا کہ غزل کی شروعات دکن سے ہوئی ہے۔ ولی دکنی نے اس کی بات پہلے محمد قلی قطب شاہ نے غزل کی شروعات کی تھی، لیکن جو اچھی غزل، جو سلیقہ وار غزل جو کہی ہے، وہ معنی دار غزلیں جو لکھی ہیں، وہ سب سے پہلے ولی دکنی نے لکھی۔ اسی طرح سے مصنوی کا آغاز بھی سب سے پہلے دکن سے ہی ہوا ہے۔ مصنویوں کا زمانہ مجموعاً 17ویں 18ویں صدی کا زمانہ ہے۔ دکن کے مشہور مصنوی نگاروں میں قطب شاہ، گواسی، نصرانی، ہاشمی اور سراج اورنگ آبادی نے مصنویاں لکھی ہیں، اور شمالی ہند میں جب مصنوی کا ارتقا ہوا، اور مصنوی کے لحاظ سے شمالی ہند کا دور اول جو مانا جاتا ہے، جس کے مطلب کہا جاتا ہے، وہ بھوپال ہے۔ چنانچہ سب سے قدیم مصنویاں قاضی محمد صالح کی ہیں، انہوں نے لکھی ہے 1707 عیسوی میں مصنوی اخلاق، اور 1718 عیسوی میں مصنوی جنگ نامہ انہوں نے تصنیف کی تھی، اور 1718 عیسوی میں ایک تصنیف اور ملتی ہے جس کے مصنف قاضی محمد معظم رئیس کے ہیں، اور بھوپال کے قاضی بعد سردار دوست محمد خان نے بھی تفسیر ہندی نثر میں لکھی ہے، وہ ایک مصنوی تھی، اور بہت ساری مصنویاں لکھی ہیں۔ 1787 عیسوی میں نادان نامہ کے دوسرے شاعر نے مصنوی ارشاد مولا لکھی ہیں۔ اسی طرح سے جنگ نامہ بھوپال میں لکھا گیا ہے، اور مرزا سودا نے 24 مصنویاں لکھی ہیں، مگر ان میں کوئی بھی معیاری نہیں تھی۔ میر نے البتہ 38 مصنویاں، یعنی میر سودا کا مطلب ہے مرزا محمد رفیع سودا، اس نے 24 مصنویاں لکھی ہیں، لیکن ان میں معیاری کوئی نہیں تھی، اور نہ کوئی زیادہ مشہور ہوئی۔ لیکن میر تقی میر نے 38 مصنویاں لکھی ہیں جو فن کا لاجواب، یعنی ان کی مصنویاں فن کا لاجواب نمونہ ہے، اور مشہور اور مقبول بھی ہوئی۔ ان کی چند مصنویاں بہت مشہور ہیں، جیسے اکر نامہ، شعلہ عشق، جوش عشق، دریائے عشق، اعجاز عشق، مصنوی خواب خیال، یہ کچھ زیادہ جو مقبول ہوئی ہیں مصنویاں وہ ہیں۔ شمالی ہند کے سب سے زیادہ جو مشہور اور معیاری مصنوی ہے میر حسن نے جو لکھی ہے سحر البیان، وہ اسی دور کی تخلیق ہے۔ تیسرے دور میں جرائد انشاء اور مصطفی نے بھی مصنویاں لکھی ہیں، مگر ان میں سے کوئی بھی قابل ذکر، یعنی قابل ذکر کا مطلب ہے زیادہ مشہور نہیں ہے۔ چوتھے دور میں ناسک نے ایک مصنوی لکھی تھی جو فنکاری کا نمونہ ہے۔ اسی دور میں مومن نے 6 مصنویاں لکھی، لیکن جو معیاری نہیں تھی، لیکن سحر البیان کے مقابلے میں بہت معمولی تھے جو مومن نے لکھی ہیں، جو مومن نے مصنویاں لکھی ہیں۔ لکھنؤ میں پنڈت دیا شنکر نسیم نے گلزاری نسیم لکھی، وہ ایک مشہور معروف مصنوی ہے گلزاری نسیم، وہ دیا شنکر نسیم نے لکھی ہے۔ لکھ کر اس کا مقام، مصنوی کا مقام بہت اعلیٰ درجے تک پہنچایا۔ نواب مرزا شوق نے فریب عشق، زہر عشق اور بحر عشق لکھ کر لکھنؤ کے انتہات پذیر مزاح کی صحیح ترجمانی کی، اور مصنوی میں جدید روایت کا اضافہ کیا۔ لیکن ان سب میں سے سب سے زیادہ مشہور جو مصنویاں ہیں وہ میر تقی میر اور دیا شنکر نسیم کی گلزاری نسیم ہے۔ اس دور کے بعد مصنوی کی جگہ نظم نگاری نے لے لی، اور اردو میں جو شہرت سحر البیان اور گلزاری نسیم اور زہر عشق کو حاصل ہوئی تھی وہ کسی اور کو حاصل نہ ہو سکی۔ یعنی مصنویوں کے بعد جو دور شروع ہوا وہ غزل کا دور شروع ہوا، اور سب سے زیادہ جو آج تک مصنویوں کا دور رہا ہے، آج تک جو مصنویاں مشہور رہی ہیں وہ سحر البیان، گلزاری نسیم اور زہر عشق رہی ہیں۔
کیونکہ اس کے بعد جو غزل کا دور چلا تو مثنوی کی طرف زیادہ دھیان نہیں دیا گیا. یہ میں نے جانکاری آپ کو بچوں مثنوی کے بارے میں تھوڑی سی جانکاری دی. کل انشاءاللہ ہم باقاعدہ اس کی تشریح مثنوی کی تشریح شروع کریں گے. تو باقی وسلام.